बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं सैर डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया। इस्लामाबाद के साथ ही रवात एक छोटा सा शहर है, बल्कि इसको आप पिंडी भी कह सकते हैं, इस्लामाबाद भी कह सकते हैं, दोनों के दरमियान में है। यहाँ पे सरहद यूनिवर्सिटी है। यहाँ नाखुशगवार वाक़या पेश आया जिसको पूरी दुनिया में देखा जा रहा है। इससे हमारे इदारों का मोराल डाउन हुआ, इससे हमारे स्टूडेंट्स का मोराल डाउन हुआ, इससे पूरी दुनिया में एक गलत तासुर पेश किया गया। इस वाक़ये को बढ़ा चढ़ा कर पेश किया गया, कंपैरिजन किया गया। एक तरफ इमरान खान की तस्वीर, दूसरी तरफ फौजी जवान की तस्वीर कि ये देखें जी, उस वक़्त इन्होंने ऐसे किया था, आज इनके साथ ऐसे हो गया। मकाफाते अमल है, ये जैसी करनी वैसी करनी, ये चीज़ें सोशल मीडिया पे चल रही हैं जी। हुआ क्या, मामला क्या है? यहाँ पे इदारों को बड़ी दानिशमंदी का मुजाहरा करना पड़ेगा और अपने स्टूडेंट्स को अपने आने वाले मुस्तकबिल को सीधी राह दिखानी होगी। जबरो तसलसल से नहीं, डंडे से नहीं, गुफ्तो शनीद से अपने नौजवानों को समझाना होगा कि बच्चों, आप हमारे मुल्क का मुस्तकबिल हैं, आप हमारा मुस्तकबिल हैं। आपने आने वाली नस्लें चलानी हैं, आपने इस मुल्क को चलाना है। आप ये एहतजाजी रास्ता क्यों इख्तियार करते हैं? आप किस चीज़ के लिए इतने दिनों से एहतजाज कर रहे थे? आपका बेनिफिट क्या है? देखें, इदारों में मसले मसाइल होते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। इदारों में मसले मसाइल होते हैं। किस मुल्क में ये मसले मसाइल नहीं होते? कोई बात नहीं, हर मसले का हल टेबल टॉक से निकाला जा सकता है। यहाँ पे कुछ गलतियाँ तलबा और तालबात की नज़र आ रही हैं, इस वीडियो में आपने गौर करना है। और कुछ गलतियाँ हमारे उस फौजी जवान की नज़र आ रही हैं जिसको वर्दी पहनकर यूनिवर्सिटी में नहीं जाना चाहिए था। मामला भले कुछ हो, क्योंकि इदारों को बहुत सारी जगहों पर मोहतात रहना पड़ता है। अब बात आ गई है इदारे की इज्जत की, अब बात आ गई है यूनिवर्सिटी की इज्जत की। और अगर दोनों को सामने बिठाकर हम ये 2 मिनट के लिए कंपैरिजन करें कि भाई फौजी जवान भी हमारे, फौज भी हमारी, मुल्क भी हमारा, यूनिवर्सिटी भी हमारी, तलबा तलबात भी हमारे, हम कौन सा किर्गिस्तान में ये जंग लड़ रहे हैं? हमारा अपना मुल्क है, हमारे अपने बच्चे हैं। हमने इस मसले को हल करना था, हमने इस मसले को उलझा दिया। कल तक ये बातें की जा रही थी कि जी जो अफसर इस यूनिवर्सिटी में दाखिल हुआ उसने बड़ी ज़्यादती की, उसने तलबा और तालबात को गंदी और नंगी गालियाँ निकाली, उनको थप्पड़ मारे, उन पर तशद्दुद किया, जिसकी वजह से एक्शन का रिएक्शन होता है। स्टूडेंट्स भी उस शख्स के गले पड़ गए। पर हैरानगी वाली बात यह है कि इस्लामाबाद की पुलिस की मौजूदगी में ये सब कुछ हो रहा है। और कम अज कम पुलिस वाले उस अफसर को ही प्रोटेक्ट कर लेते, या चंद स्टूडेंट नजर आ रहे हैं वीडियो में, इनको ही साइड पे कर लेते कि ये तसादम नहीं होना चाहिए, क्योंकि फिर ये दोनों तरफ से अना का मसला ना बन जाए। और अब वो बन गया है। बहरहाल ये मेरी नज़र में एक हादसाती तौर पर पेश आने वाला वाक़या है जिसको नहीं होना चाहिए था, ये काम नहीं होना चाहिए था। बहरहाल इस काम को मिस हैंडल किया गया है, जिसकी वजह से दोनों फरीकैन एक दूसरे के गले पड़ गए। सबसे अहम नुक्ता जो उठाया जा रहा है स्टूडेंट्स की तरफ से कि जी हम पर एक शख्स ने आकर हमला किया, हम पर तशद्दुद किया, हम पर सीधी गोलियां चलाई। वीडियो में वाज़े तौर पर नज़र आ रहा है
کہ افسر جو ہے وہ سیدھی گولی چلا رہا ہے لیکن وہ چلی نہیں، وہ گولی مس ہو گئی۔ اللہ کا شکر ہے کہ وہ گولی مس ہو گئی، ورنہ بہت بڑا نقصان ہو جاتا۔ پھر اس شخص نے، فوجی افسر نے 2-3 گولیاں ہوا میں چلائی ہیں، شاید ماحول کو بہتر کرنے کے لیے یا اپنا ٹیکہ قائم کرنے کے لیے، لیکن اس پہ میں گزارش کروں گا اس ادارے سے جس ادارے سے یہ افسر وابستہ ہے کہ قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے۔ طلبہ اور طالبات کے خلاف اگر کارروائی ہو وہ بھی قانون کے مطابق ہونی چاہیے، لیکن افہام و تفہیم سے اس مسئلے کا حل نکالنا چاہیے، کیونکہ ہم نے اس میں سے کچھ نہیں نکالنا۔ ہماری جو جگ ہنسائی پوری دنیا میں ہونی تھی، ہمارا دشمن خوش ہونا تھا، وہ ہو گیا۔ اس سے تاثر یہ دیا جا رہا ہے، انٹرنیشنل میڈیا اس پہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ جی پاکستان کی فوج اور پاکستان کی عوام ایک پیج پر نہیں ہے، جبکہ دشمن کی یہ بھول ہے۔ پاکستان کی عوام ہر دم ہر وقت اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے، کندھے سے کندھا ملا کر، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ پروپیگنڈا ہوتا رہے جہاں مرضی ہو، ہمیں فرق نہیں پڑتا، لیکن ہم نے اپنے اداروں کی ساخت کو نقصان نہیں پہنچانا، ہم نے ایسے معاملات کو طول نہیں دینا، ہم نے افہام و تفہیم کی طرف جانا ہے۔ بہرحال ناظرین، تازہ ترین اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ ادارے کی طرف سے فوجی افسر کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے، اس کے خلاف بھی قانونی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے، اور جو طلبہ اور طالبات احتجاج کر رہے تھے جن کا فوجی افسر سے جھگڑا ہوا، ان کے خلاف بھی ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے۔ میں یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام آباد پولیس کے خلاف بھی یہاں ایف آئی آر درج کر لینی چاہیے تھی، کیونکہ قانون کی ناک کے نیچے اتنا بڑا مسئلہ ہوا۔ قانون موقع پہ موجود تھا، قانون حرکت میں کیوں نہیں آیا؟ کیا غریب غربا کے لیے ہی قانون حرکت میں آتا ہے؟ یہ میرا سوال ہے ارباب اختیار سے کہ موقع کی صاف اور شفاف انکوائری کرائیں، جو لوگ قصوروار ہیں ان کو سزا ہونی چاہیے اور انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے، تاکہ جو عوام اور ہمارے اداروں میں دوریاں پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ نہ ہوں۔ ناظرین، اس وقت پورے پاکستان کی یونیورسٹیز جو ہیں وہ ایک عجیب قسم کے شش و پنج میں پڑ گئی ہیں، اسٹوڈنٹ طلبہ ایک دوسرے سے رابطے میں ہیں، یعنی یہ ایک اور کوئی نئی کہانی شروع ہونے والی ہے۔ اس لیے حالات کو فوری طور پر کنٹرول کریں۔ اسلام آباد میں پنڈی میں پہلے ہی فوج تعینات کر دی گئی ہے، اور کے پی کے سے اسٹریٹ موومنٹ جو ہے وہ زوروں شوروں سے جاری ہے۔ کے پی کے سے آوازیں آ رہی ہیں کہ ہم 2 ملین لوگ لے کر آئیں گے، کبھی 4 ملین کی آوازیں آ رہی ہیں۔ یہ اس وقت جو ہے ہمارا دشمن ہمیں ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتا ہے، ہمیں اس کو ناکام کرنا ہے۔ ہم نے آپس میں کوئی ایسی لڑائی نہیں کرنی جس سے ہمارا دشمن خوش ہو، جس سے ہم اور ہمارے ادارے کمزور ہوں، کیونکہ ہم سب مل کر ایک طاقت ہیں اور ہم نے یہ طاقت استعمال کرنی ہے دشمن کے خلاف۔ آپس میں ہم نے کچھ ایسا نہیں کرنا۔ اس پہ میں گزارش کرنا چاہتا ہوں اس ملک کے وارثوں سے، موجودہ سیٹ اپ جو چلا رہے ہیں، حکومت میں بیٹھے ہیں حکمران، ان سے کہ خدارا ہوش کے ناخن لیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کو منوان تسلیم کریں، تاکہ ملک میں ناخوشگوار فضا جو منڈلا رہی ہے وہ کہیں خرابی کا باعث نہ بن جائے، کہیں آپس میں ہی نئے معاملات نہ شروع ہو جائیں۔ ہم اس ملک کو امن کا گہوارہ بنانا چاہتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنے۔ ناظرین، اپنے میزبان ملک یامین امان کو اجازت دیجیے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے اور دشمن کو اپنے مذموم عزائم میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑے۔ پاکستان زندہ باد۔